हर सुबह का आगाज शुभ सवेरा के साथ। शुभ सवेरा प्रोग्राम में हमारे साथ होंगे कुछ मेहमान जिनसे होंगी मजे मजे की बातें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुलुए सुखन मुशायरा के साथ आपका मेज़बान जान कश्मीरी हाजिर खिदमत है। आज का मुशायरा कदर ताख़ीर से शुरू हुआ, जिसके लिए मैं अपने मेहमानों से माज़रत ख़्वाह हूँ कि हमारी ख्वाहिश होती है कि हम बर वक्त काम करें, लेकिन ख्वाहिश करना और बात है और इस पे अमल करना और बात है। अमल हमारे बस में नहीं होता, ख्वाहिश हमारे बस में होती है। इसलिए तमाम दोस्तों से माज़रत। मुझे पता है कि हमारे दोस्त इंतहाई मसरूफ़ हैं, अपने भी ज़िम्मेदारी निभाने में बड़ी जद्दोजहद करते हैं और करनी चाहिए भी। ये इंसान का फ़र्ज़ है, इसके बगैर गुजारा नहीं होता, शख्सियत की डेवलपमेंट नहीं होती। इसलिए मैं एक दफ़ा फिर तमाम शुराए कराम से माज़रत चाहता हूँ कि फ़ंक्शन काफ़ी ताख़ीर से शुरू हुआ और अपने आप से भी माज़रत चाहता हूँ कि मैंने बहुत दूर जाना है। आप लोगों ने मैंने गुजरात पहुँचना है, मेरे कुछ अपने मसाइल हैं। बासूरत आज के मुशायरे की सदारत मैं मरूफ़ और मुमताज़ शायर जनाब इरफ़ान जमील साहब फरमाएंगे, जिनकी शायरी की 5 कुतुब मुनस्सा शहूद पर आ चुकी हैं और 5 नसरी कुतुब हैं। और आज के मेहमान ख़ुसूसी राहत सरहदी साहब हैं, जिनकी 2 कुतुब शाये हो चुकी हैं और 2 कुतुब अपना काफ़ी वज़न रखती हैं। इनके बाद हमारे पास राना गज़नफ़र अली गज़नफ़र साहब हैं, जिनकी ताहाल कोई किताब तो नहीं छपी, लेकिन शेर कहने के हुनर से बाखूबी वाकिफ़ हैं और अल्फाज की आंखों में आंखें डालकर देखने के हुनर से भी आगाह हैं। इनके बाद हमारे पास हैं आबद सियाल साहब, जो शायर भी हैं और नाकिद भी हैं। उनकी शेरी मुझा तो खैर एक ही है, लेकिन तनकीद की किताबें काफ़ी हैं। गोया वो तनकीद के मैदान के शाह सवार हैं। इनके बाद इरफ़ान ख़ान साहब हैं, जिनकी अपनी किताब कोई नहीं, लेकिन दूसरी किताबें छापने में बड़े माहिर हैं। मैं उनको भी खुश आमदीद कहता हूँ। इसके बाद हमारी मोहतरमा फौजिया सहर साहबा हैं, जिनकी 3 कुतुब शाये हो चुकी हैं। पिछले जुमे इनसे बाकायदा लाहौर में मुलाकात हुई, एक मुशायरे में हम थे, जिनको सुनने का मौका मिला। बड़ी दाद वसूल की, बल्कि दाद छीनी भी। तो उनके बाद मैंने कहा राहत सरहदी साहब का जिक्र कर चुका हूँ, तो इसके साथ ही मैं छोटी सी नन्ही सी एक वाक़या के हवाले से तमहीद बांध कर मुशायरे की इब्तिदा करूँगा। ज़िंदगी के जुमला शोबों में उस्ताद शागिर्द के दरमियान मस्बत और नीम मस्बत वाक़यात की बाज़गश्त तारीख़ का एक हिस्सा है। भला ये कैसे मुमकिन था कि अदब की दुनिया इन वाक़यात से महरूम रहती। बात आगे बढ़ाने से पहले इस अमर की वजाहत ज़रूरी है कि इन वाक़यात में दाल कितनी है और काला कितना है, इससे हमें गर्ज नहीं। हमारा मकसद तो अदब की सतह पर होने वाली हमाहमी की तरफ लतीफ़ सा इशारा करना है। एक वाक़या यूँ है
کہ ہندوستان میں ایک مشاعرے کے انعقاد کا اعلان کیا گیا جس کی صدارت فلم انڈسٹری کے معروف و ممتاز شاعر شکیل بادایونی نے کرنی تھی۔ یہ بتا چلوں کہ شکیل بادایونی حضرت جگر مراد آبادی کے شاگرد رشید تھے۔ اس مشاعرے میں جگر مراد آبادی بھی تشریف لے آئے۔ شکیل بادایونی نے جگر صاحب سے کہا، آپ میرے استاد ہیں، میں آپ کا بہت احترام کرتا ہوں، لہٰذا آپ اس مشاعرے کی صدارت فرمائیں۔ جگر مراد آبادی نے کہا، آپ میرا احترام کرتے ہیں اس لیے تو کہہ رہا ہوں، صدارت آپ فرمائیں۔ آخر شکیل بادایونی کی صدارت میں مشاعرہ جب اپنے اختتام کے قریب پہنچا اور پڑھنے والے صرف دو رہ گئے، یعنی شکیل اور بادایونی اور استاد جگر مراد آبادی، تو شکیل بادایونی نے پھر عرض کی، سرکار آپ میرے بعد اپنا کلام سنائیں گے؟ تو حضرت جگر مراد آبادی نے کہا، میں آپ کو صدر مشاعرہ مانتا ہوں۔ تو شکیل بادایونی نے فوراً کہا کہ آپ مجھے صدر مانتے ہیں تو میں بطور صدر آپ کو حکم دیتا ہوں کہ آپ میرے بعد اپنا کلام سنائیں گے۔ اس طرح جگر مراد آبادی نے آخر میں یعنی صدر مشاعرہ کے بعد اپنا کلام سنایا اور دونوں عظمتوں سے ہمکنار ہو گئے۔ بقول شاعر، دونوں نے پاس رکھا فن کی نزاکتوں کا، دونوں نے پاس رکھا فن کی نزاکتوں کا، شاگرد ہو تو ایسا، استاد ہو تو ایسا۔ شکریہ۔ اسی تمہیدی واقعات کے بعد میں اپنا کلام پیش کرتا ہوں۔ غزل کا مطلع ہے، جیت ممکن جو نہیں، ہار تو ورنہ ہے ہی۔ جیت ممکن جو نہیں، ہار تو ورنہ ہے ہی، دل جلانے کو میرا یار تو ورنہ ہے ہی۔ جیت ممکن جو نہیں، ہار تو ورنہ ہے ہی، دل جلانے کو میرا یار تو ورنہ ہے ہی۔ تم خریدو جو مجھے بک کے امر ہو جاؤں، تم خریدو جو مجھے بک کے امر ہو جاؤں، شہر کا شہر خریدار تو ورنہ ہے ہی۔ تم خریدو جو مجھے بک کے امر ہو جاؤں، شہر کا شہر خریدار تو ورنہ ہے ہی۔ خوش نصیبی کا نشان ہو جو فدا ہو تم پر، خوش نصیبی کا نشان ہو جو فدا ہو تم پر، دل میرا مرنے کو تیار تو ورنہ ہے ہی۔ خوش نصیبی کا نشان ہو جو فدا ہو تم پر، دل میرا مرنے کو تیار تو ورنہ ہے ہی۔ دل بھی مل جاتا اگر اوج پہ قسمت ہوتی، دل بھی مل جاتا اگر اوج پہ قسمت ہوتی، ملتی دیوار سے دیوار تو ورنہ ہے ہی۔ دل بھی مل جاتا اگر اوج پہ قسمت ہوتی، ملتی دیوار سے دیوار تو ورنہ ہے ہی۔ تم ملو یا نہ ملو یہ ہے تمہاری مرضی، تم ملو یا نہ ملو یہ ہے تمہاری مرضی، شہر میں مجھ سا گناہ گار تو ورنہ ہے ہی۔ تم ملو یا نہ ملو یہ ہے تمہاری مرضی، شہر میں مجھ سا گناہ گار تو ورنہ ہے ہی۔ آج پھر وصل کا پوچھیں تو برائی کیا ہے، آج پھر وصل کا پوچھیں تو برائی کیا ہے، اس کو اس بات سے انکار تو ورنہ ہے ہی۔ آج پھر وصل کا پوچھیں تو برائی کیا ہے، اس کو اس بات سے انکار تو ورنہ ہے ہی۔ تم کرو قتل تو شہرت کا سبب ہو جائے، تم کرو قتل تو شہرت کا سبب ہو جائے، دست جلاد میں تلوار تو ورنہ ہے ہی۔ تم کرو قتل تو شہرت کا سبب
ہو جائے، دست جلاد میں تلوار تو ورنہ ہے ہی، چھاؤں آنچل کی جو ملتی تو بہت بہتر تھا، چھاؤں آنچل کی جو ملتی تو بہت بہتر تھا، راہ میں سایہ اشجار تو ورنہ ہے ہی، چھاؤں آنچل کی جو ملتی تو بہت بہتر تھا، راہ میں سایہ اشجار تو ورنہ ہے ہی، ورق دل پہ سجاؤ تو غزل، ورق دل پہ سجاؤ جو غزل، کیا کہنے، ورق دل پہ سجاؤ جو غزل، کیا کہنے، کوئی پیشانی اخبار تو ورنہ ہے ہی، کوئی پیشانی اخبار تو ورنہ، 4 دن ہیں کہ گزارے سے گزرتے ہی نہیں، 4 دن ہیں کہ گزارے سے گزرتے ہی نہیں، 4 دن سے کوئی 2 4 تو ورنہ ہے ہی، 4 دن سے ایک گھڑی آنکھ لگانی ہے کہیں لگ جائے، ایک گھڑی آنکھ لگانی ہے کہیں لگ جائے، گھر ملے مرحبا بازار تو ورنہ ہے ہی، ایک گھڑی آنکھ لگانی ہے کہیں لگ جائے، گھر ملے مرحبا بازار تو ورنہ ہے ہی، تم کو جو بھائے وہی قابل وقت سمجھوں، تم کو جو بہائے وہی قابل وقت سمجھوں، دل میں جذبات کی برمار تو ورنہ ہے ہی، دل میں جذبات کی برمار تو وقت، آؤ کچھ وقت کریں وقف خوشی کی خاطر، آؤ کچھ وقت کریں وقف خوشی کی خاطر، زندگی در پہ آزار تو ورنہ ہے ہی، آؤ کچھ وقت کریں وقف خوشی کی خاطر، زندگی در پہ آزار تو ورنہ ہے ہی، تم نہ تسلیم کرو تم کو ہے زیبا لیکن، تم نہ تسلیم کرو تم کو ہے زیبا لیکن، طرز انکار میں اقرار تو ورنہ ہے ہی، تم نہ تسلیم کرو تم کو ہے زیبا لیکن، طرز انکار میں اقرار تو ورنہ ہے ہی، فیصلہ ماننا لازم ہے بڑے پن کے لیے، فیصلہ ماننا لازم ہے بڑے پن کے لیے، ورنہ سے یہاں ہار تو ورنہ ہے ہی، ورنہ سے یہاں ہار تو ورنہ ہے ہی، اس کے خوشبو کی طرح پاؤں کہیں ٹکتے نہیں، اس کے خوشبو کی طرح پاؤں کہیں ٹکتے نہیں، وہ ٹھہرتا نہیں گھر بار تو ورنہ ہے ہی، وہ ٹھہرتا نہیں گھر بار تو ورنہ ہے ہی، اس کے خوشبو کی طرح پاؤں کہیں ٹکتے نہیں، وہ ٹھہرتا نہیں گھر بار تو ورنہ ہے ہی، بات کرتا ہے سدا جان دلیروں کی طرح، بات کرتا ہے سدا جان دلیروں کی طرح، موت برحق ہے وہ جیدار تو ورنہ ہے ہی، شکریہ، موت برحق ہے وہ جیدار تو ورنہ ہے ہی، تم خریدو جو مجھے بک کے امر ہو جاؤں، شہر کا شہر خریدار تو ورنہ ہے، یہ تھے جناب جان کشمیری صاحب جو اپنا کلام پیش فرما رہے تھے، ان کے بعد تشریف لاتے ہیں رانا غضنفر علی غضنفر، آئیں اور دربار غزلوی میں اپنی غزل پیش کریں، دربار غزلوی۔ ایک غزل تمام سینی شعراء کے نام، جو سب سے پہلی غزل تھی بغیر ترمیم کے، جس طرح ہوئی میں نے کہہ دی، محبت کی عطا ہونے لگی ہے، محبت کی عطا ہونے لگی ہے، میرے دل کو شفا ہونے لگی ہے،
محبت کی عطا ہونے لگی ہے، میرے دل کو شفا ہونے لگی ہے۔ اور ڈاکٹر صاحب عرض کیا ہے کہ کسی کی خوبیوں سے جلنے والوں، کسی کی خوبیوں سے جلنے والوں، خوشی تم سے خفا ہونے لگی ہے۔ کسی کی خوبیوں سے جلنے والوں، خوشی تم سے خفا ہونے لگی ہے۔ اور شعر ہے جی کہ جنہوں نے عشق پر فتوے لگائے، جنہوں نے عشق پر فتوے لگائے، انہی سے یہ خطا ہونے لگی ہے۔ جنہوں نے عشق پر فتوے لگائے، کشمیری صاحب، جنہوں نے عشق پر فتوے لگائے، سردی صاحب، انہی سے یہ خطا ہونے لگی ہے۔ اور شعر ہے جی کہ میں ڈرتا ہی نہیں اب راستوں سے، میں ڈرتا ہی نہیں اب راستوں سے، میرے حق میں دعا ہونے لگی ہے۔ میں ڈرتا ہی نہیں اب راستوں سے، میرے حق میں دعا ہونے لگی ہے۔ اور شعر ہے جی کہ نوجوانوں کی ترجمانی کرتے ہوئے کہ میرے کردار کا اتنا اثر ہے، میرے کردار کا اتنا اثر ہے، وہ لڑکی با وفا ہونے لگی ہے۔ میرے کردار کا اتنا اثر ہے، وہ لڑکی با وفا ہونے لگی ہے۔ اور میرے دشمن غضنفر ڈر رہے ہیں، میرے دشمن غضنفر ڈر رہے ہیں، انہیں رب سے سزا ہونے لگی ہے۔ میرے دشمن غضنفر ڈر رہے ہیں، انہیں رب سے سزا ہونے لگی ہے۔ اور میرے کردار کا اتنا اثر ہے، وہ لڑکی با وفا ہونے لگی ہے۔ اور کچھ اشعار ترنم میں سردی صاحب کی موجودگی میں، عرفان صاحب کی اور جناب صدر کی کوشش کی ہے کہ سر میں بھی تھوڑا سا کوشش کی جائے۔ یہ دیوانے یہ پروانے اداکاری نہیں کرتے، یہ دیوانے یہ پروانے اداکاری نہیں کرتے، محبت کے حسین رشتے میں فنکاری نہیں کرتے، محبت کے حسین رشتے میں فنکاری نہیں کرتے۔ اور شعر ہے جی، کسی سے عشق میں جلدی بڑا نقصان دیتی ہے، کسی سے عشق میں جلدی بڑا نقصان دیتی ہے، بنا پرکھے یوں جذبوں کی خریداری نہیں کرتے، بنا پرکھے یوں جذبوں کی خریداری نہیں کرتے۔ اور شعر ہے جی، ہمارا یار مخلص ہے مگر جھوٹوں کا کہنا ہے، ہمارا یار مخلص ہے مگر جھوٹوں کا کہنا ہے، کبھی بھی حسن کے مالک وفاداری نہیں کرتے، کبھی بھی حسن کے مالک وفاداری نہیں کرتے۔ اور شعر ہے جی کہ وہ اپنی آگ میں خود ہی جلیں گے وقت آنے دو، وہ اپنی آگ میں خود ہی جلیں گے وقت آنے دو، رقیبوں سے کبھی بھی ہم تو منہ ماری نہیں کرتے، رقیبوں سے کبھی بھی ہم تو منہ ماری نہیں کرتے۔ اور شعر ہے جی، بہت شکریہ، کہ محبت خاص امرت ہے جنہیں معلوم ہو جائے، محبت خاص امرت ہے جنہیں معلوم ہو جائے، پکڑ کر ہاتھ ایسے لوگ غداری نہیں کرتے، پکڑ کر ہاتھ ایسے لوگ غداری نہیں کرتے۔ اور شعر ہے جی کہ ڈاکٹر صاحب دیکھیے گا ذرا منفرد شعر ہے، شفا ان کو یا پھر تاثیر حاصل ہو نہیں سکتی، شفا ان کو یا پھر تاثیر حاصل ہو نہیں سکتی، جو کرتے ہیں خطائے عشق، جو کرتے ہیں خطائے عشق پر ساری نہیں کرتے، جو کرتے ہیں خطائے عشق پر ساری نہیں کرتے۔ اور مقطع ہے جی، جو دل سے
روح کا رشتہ غضنفر جوڑ لیتے ہیں، جو دل سے روح کا رشتہ غضنفر جوڑ لیتے ہیں، جو دل سے روح کا رشتہ غضنفر جوڑ لیتے ہیں، وہ جسموں کا نشہ، وہ جسموں کا نشہ خود پر کبھی طاری نہیں کرتے، وہ جسموں کا نشہ خود پر کبھی طاری نہیں کرتے، یہ دیوانے یہ پروانے اداکاری نہیں کرتے۔ جزاک اللہ حضرت عرفان صاحب، بہت شکریہ۔ یہ دیوانے یہ پروانے اداکاری نہیں کرتے، محبت کے حسین رشتے میں فنکاری نہیں کرتے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ سامعین و ناظرین، یہاں ایک وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور وقفے کے بعد دوبارہ ملتے ہیں۔ وقفہ اس طرح ضروری ہے جس طرح تحریر میں ضروری وقفہ ہے، اور جب تحریر میں وقفہ نہ ہو تو عربی میں اسے کہتے ہیں بے وقوف، تو ہم بے وقوف کہلانے کے تیار نہیں، ہم وقفہ کرتے ہیں۔ ظلم و ستم کی یہ داستان بہت پرانی ہے۔ ہر دور میں ہلاکو، ٹیپو، سکندر نے ایک تاریخ لکھی ہے۔ یہ ظلم و انصاف کا سفر کبھی نہ رکے گا۔ آج بھی پولیس عدلیہ حکمران ہونے کے باوجود انصاف نہیں۔ حکام بالا تک مظلوم کی رسائی کیوں نہیں؟ ریڈ نیوز بنے گا آپ کی آواز، لڑے گا حق کی خاطر، اور کریں گے پردہ فاش ہر ظالم کا۔ دیکھتے رہے پروگرام ظلم و ستم، صرف ریڈ نیوز پر سکندر مغل کے ساتھ۔ وقفہ بہت ضروری تھا، سو وقفہ ہو چکا۔ وقفہ بہت ضروری تھا، سو وقفہ ہو چکا۔ چلتے ہیں آؤ پھر سے طلوع سخن کو ہم۔ غضنفر علی غضنفر صاحب کے خوبصورت اور مترنم کلام نے ماحول کو ایک اچھا تاثر دیا، ایک خوبصورت لہر دی۔ میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ان کے بعد جو تشریف لانے والے ہیں عرفان خان صاحب، ایک معروف شاعر ہیں لیکن ان کی کتاب ابھی تک چھپی نہیں، آئیں اور اپنے کلام سے حاضرین کے دلوں کی جذبات کی پیمائش کریں۔ صاحب صدر کی اجازت سے، کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے خریداری کی بات کی تھی تو میں نے پڑھنا کچھ اور تھا، تو پھر میں نے مائنڈ چینج کر لیا، تو میں نے کہا چلیں کوئی میں بھی خریداری کی بات کروں۔ ایسا بھی نہیں کوئی خریدار نہیں ہے، ایسا بھی نہیں کوئی خریدار نہیں ہے، پہلی سی مگر رونق بازار نہیں ہے۔ ایسا بھی نہیں کوئی خریدار نہیں ہے، پہلی سی مگر رونق بازار نہیں ہے، جھڑتے تو نہیں پھول میرے منہ سے یہ سچ ہے، جھڑتے تو نہیں پھول میرے منہ سے یہ سچ ہے، جو تم کو پسند آئے وہ گفتار نہیں ہے۔ شعر عرض ہے، جھڑتے تو نہیں پھول میرے منہ سے یہ سچ ہے، جو تم کو پسند آئے وہ گفتار نہیں ہے، اور کیوں جچتے نہیں ہم تیری
क्यों जचते नहीं हम तेरी नज़र में, सॉरी कुछ ज़हन से निकल रहा है, जचते ही नहीं हम तेरी बेबाक नज़र में। डॉक्टर साहब, जचते ही नहीं हम तेरी बेबाक नज़र में, क्या तेरी नज़र में कोई मेयार नहीं है? जचते ही नहीं हम तेरी बेबाक नज़र में, क्या तेरी नज़र में कोई मेयार नहीं है? और महफूज हैं कुछ लोग पसे शीशा व आहन, महफूज हैं कुछ लोग पसे शीशा व आहन, हम पर तो कोई साया दीवार नहीं है। महफूज हैं कुछ लोग पसे शीशा व आहन, हम पर तो कोई साया दीवार नहीं है। महफूज हैं कुछ लोग पसे शीशा व आहन, हम पर तो कोई साया दीवार नहीं है। और मकता है, झुक जाऊं तो गिर जाए किसी गैर के आगे, झुक जाऊं तो गिर जाए किसी गैर के आगे, इरफान मेरे सर पे वो दस्तार नहीं। झुक जाऊं तो गिर जाए किसी गैर के आगे, इरफान मेरे सर पे वो दस्तार नहीं है। और 3-4 अशार एक और गज़ल के। यकीन कुछ तो उजालों में रख लिया होता, यकीन कुछ तो उजालों में रख लिया होता। कश्मीरी साहब, यकीन कुछ तो उजालों में रख लिया होता, मेरा ख्याल ख्यालों में रख लिया होता। यकीन कुछ तो उजालों में रख लिया होता, मेरा ख्याल ख्यालों में रख लिया होता। और मोहब्बतों का ताल्लुक़ है किस कबीले से, मोहब्बतों का ताल्लुक़ है किस कबीले से, ये एक सवाल सवालों में रख लिया होता। मोहब्बतों का ताल्लुक़ है किस कबीले से, ये एक सवाल सवालों में रख लिया होता। और शेर अर्ज़ है, खबर जो होती यहाँ चोर घूमते हैं बहुत, खबर जो होती यहाँ चोर घूमते हैं बहुत, छुपा के दिल कहीं तालों में रख लिया होता। खबर जो होती यहाँ चोर घूमते हैं बहुत, छुपा के दिल कहीं तालों में रख लिया होता। और डॉक्टर साहब, अभी कहा ही नहीं ऐसा वरना लोगों ने, अभी कहा ही नहीं ऐसा वरना लोगों ने, हमारा शेर मिसालों में रख लिया होता। सरहदी साहब, अभी कहा ही नहीं ऐसा वरना लोगों ने, हमारा शेर मिसालों में रख लिया होता। और मकतार से, तू मेरा साथ न देता नहीं था दुख इरफां, तू मेरा साथ न देता नहीं था दुख इरफां, हमें भी अपने हवालों में रख लिया होता। और यकीन कुछ तो उजालों में रख लिया होता, मेरा ख्याल ख्यालों में रख लिया होता। माशाअल्लाह मुल्ला। ये थे जनाबे इरफान खान साहब जो ख्यालात का इजहार कर रहे थे और ख्यालों ही ख्यालों में पैगाम दे रहे थे। पता नहीं किसको दे रहे थे। मुझे ये शेर याद आ गया अपना ख्याल पे, मुद्दत से कर रही है तेरे हुस्न का तवाफ, मुद्दत से कर रही है तेरे हुस्न का तवाफ, मेरा नहीं तो मेरी नज़र का ख्याल कर, मेरा मुद्दत से कर रही है तेरे हुस्न का तवाफ, मेरा नहीं तो मेरी नज़र का ख्याल कर। इरफान खान साहब के बाद जनाब आबिद सियाल साहब तशरीफ़ लाते हैं। इनकी बहुत सारी कुतुब छप चुकी हैं, शेर जो गालबन एक ही है। मुझसे जो गलती हुई, कोताही हुई, मैं उसका सरेआम माज़रत करने वाला आदमी हूँ, मैं घबराने वाला आदमी हूँ। जनाब डॉक्टर
आप सियालवी साहब तशरीफ़ लाएँ और अपने कलाम से हुब्बे गज़ल के गुलदस्ते में इजाफ़ा फरमाएँ। बहुत शुक्रिया जान साहब। साहिब सदारत आपकी इजाज़त से एक गज़ल के चंद अशार पेश करता हूँ। सुनो तो बोलता है, जागता धड़कता है। सुनो तो बोलता है, जागता धड़कता है। गज़ल के सीने में मिसरा मेरा धड़कता है। सुनो तो बोलता है, जागता धड़कता है। गज़ल के सीने में मिसरा मेरा धड़कता है। और जान साहब, है इज़्तराबो तवाज़ुन के तालमेल से शेर। है इज़्तराबो तवाज़ुन के तालमेल से शेर। रदीफ ठहरी हुई काफिया धड़कता है। है इज़्तराबो तवाज़ुन के तालमेल से शेर। है इज़्तराबो तवाज़ुन के तालमेल से शेर। रदीफ ठहरी हुई काफिया धड़कता है। कदम की चाप से लेकर लहू की लर्जिश तक। कदम की चाप से लेकर लहू की लर्जिश तक खफी खफी कोई आसेब सा धड़कता है। कदम की चाप से लेकर लहू की लर्जिश तक खफी खफी कोई आसेब सा धड़कता है। खफी खफी कोई आसेब सा धड़कता है। और नवाहे दिल किसी हलचल पे आंख फड़की है। नवाहे दिल किसी हलचल पे आंख फड़की है। कहाँ का वहम है और किस जगह धड़कता है। नवाहे दिल किसी हलचल पे आंख फड़की है। कहाँ का वहम है और किस जगह धड़कता है। है आंख अपने ही पानी में डूबकर जिंदा। है आंख अपने ही पानी में डूबकर जिंदा। है आंख अपने ही पानी में डूबकर जिंदा। दिल अपने मलबे के नीचे पड़ा धड़कता है। है आंख अपने ही पानी में डूबकर जिंदा। दिल अपने मलबे के नीचे पड़ा धड़कता है। गुनूदा शब ने बशारत का ख्वाब देखा था। गुनूदा शब ने बशारत का ख्वाब देखा था। शुआए सुबह में एक मोजज़ा धड़कता है। गुनूदा शब ने बशारत का ख्वाब देखा था। शुआए सुबह में एक मोजज़ा धड़कता है। गज़ल के सीने में मिसरा मेरा धड़कता है। बहुत शुक्रिया। है इज़्तराबो तवाज़ुन के तालमेल से शेर। रदीफ ठहरी हुई काफिया धड़कता है। बहुत शुक्रिया सर। साहिब सदारत आपकी इजाज़त से एक और गज़ल के चंद अशार। जो मयस्सर है यहाँ इतना भी उस पार ना हो। जो मयस्सर है यहाँ इतना भी उस पार ना हो। ऐसी जल्दी में उधर जाने को तैयार ना हो। जो मुयस्सर है यहाँ इतना भी उस पार ना हो। ऐसी जल्दी में उधर जाने को तैयार ना हो। और एक बाजार का शेर मेरे पास भी आ गया कि देख सौदागरी ये दुनिया
کہ کچھ دیر کے بعد دیکھ سوداگری یہ دنیا دیکھ سوداگری یہ دنیا کہ کچھ دیر کے بعد تو طلبگار تماشا ہو تو بازار نہ ہو دیکھ سوداگری یہ دنیا کہ کچھ دیر کے بعد تو طلبگار تماشا ہو تو بازار نہ ہو تو طلبگار تماشا ہو تو بازار نہ ہو پیچ پڑتا ہے ابھی ریت میں اور پاؤں میں پیچ پڑتا ہے ابھی ریت میں اور پاؤں میں جس کنارے پہ لگا ہوں کہیں منجھدار نہ ہو پیچ پڑتا ہے پیچ پڑتا ہے ابھی ریت میں اور پاؤں میں پیچ پڑتا ہے ابھی ریت میں اور پاؤں میں جس کنارے پہ لگا ہوں کہیں منجھدار نہ ہو سرخی صبح سے سہمائے گئے خواب اور اب سرخی صبح سے سہمائے گئے خواب اور اب آنکھ بیدار نہ ہو صبح نمودار نہ ہو سرخی صبح سے سہمائے گئے خواب اور اب آنکھ بیدار نہ ہو صبح نمودار نہ ہو اور سرحدی صاحب یہ جب لوگ ہیں دیتے ہیں تو اتنی تکریم یہ عجب لوگ ہیں دیتے ہیں تو اتنی تکریم کچھ کو منظور نہ ہو کچھ کو سزاوار نہ ہو یہ عجب لوگ ہیں یہ عجب لوگ ہیں دیتے ہیں تو اتنی تکریم کچھ کو منظور نہ ہو کچھ کو سزاوار نہ ہو یوں اتاریں تجھے دل سے کہ تیرے جانے کے بعد یوں اتاریں تجھے دل سے کہ تیرے جانے کے بعد آنکھ بوجھل نہ رہے دل پہ کوئی بار نہ ہو یوں اتاریں تجھے دل سے کہ تیرے جانے کے بعد بہت شکریہ یوں اتاریں تجھے دل سے کہ تیرے جانے کے بعد آنکھ بوجھل نہ رہے دل پہ کوئی بار نہ ہو اور عرفان صاحب ایک سے ایک یہاں حلقۂ زنجیر لطیف ایک سے ایک یہاں حلقۂ زنجیر لطیف پہلی ہی نرم کلائی کا گرفتار نہ ہو ایک سے ایک یہاں حلقۂ زنجیر لطیف پہلی ہی نرم کلائی کا گرفتار نہ ہو اور چھوڑ رغبت کی اداکاری یہ ممکن ہی نہیں چھوڑ رغبت کی اداکاری یہ ممکن ہی نہیں تباہ شاعر کی ہو موجود سے بیزار نہ ہو چھوڑ رغبت کی اداکاری یہ ممکن ہی نہیں تباہ شاعر کی ہو موجود سے بیزار نہ ہو جو میسر ہے یہاں اتنا بھی اس پار نہ ہو ایسی جلدی میں ادھر جانے کو تیار نہ ہو بہت شکریہ بہت شکریہ یہ تھے ڈاکٹر عابد سیال صاحب جو اپنا خیال افروز شعر کہنا میرے خیال میں مناسب نہیں یہ آپ کے فکری مدار کو جھٹکے دے رہے تھے اور بتا رہے تھے کہ یہ دنیا میں موجود ہے شعری انداز سے بھی کہے جا سکتے ہیں میں ان کا شکر گزار ہوں کہ آج اتنا اچھا کلام سننے کو ملا اس کے ساتھ ہی میں یہ بتانا چاہوں گا کہ حضور یہاں کے وقفے کا وقت ہو گیا ہے وقفے کا انتظار کیجیے ہوگا آپ کی ہر صبح کا آغاز صبح سویرا کے ساتھ صبح سویرا پروگرام میں ہمارے ساتھ ہوں گے کچھ مہمان جن سے ہوں گی مزے مزے کی باتیں
सामिन और नाज़रीन, यहाँ वक्फे का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। मैं तुलुए सुखन मुशायरा के साथ दोबारा हाजिर हूँ। अभी आपके सामने डॉक्टर आबद सयाल साहब अपना खूबसूरत कलाम पेश कर रहे थे। उन काफ़िए की बातें की, मुझे एक शेर ज़बरदस्ती याद आता जा रहा है। जान तेरी बहर का किबला नहीं दुरुस्त, ए जान तेरी बहर का किबला नहीं दुरुस्त, अशार की रदीफ बदल काफिया बदल। अशार की रदीफ। इनके बाद डॉक्टर फौजिया सहर साहबा, जो उस्ताद भी हैं, शायरा भी हैं, नक्काद भी हैं, अफसान निगार भी हैं, नावल निगार भी हैं। इनकी मजमूई तौर पर 13 किताबें छप चुकी हैं और 3 किताबें ज़ेर तबा हैं। मैं आपकी तालियों की गूंज में प्रोफेसर डॉक्टर फौजिया सहर से इल्तिमास गुजार हूँ कि आएँ और शबिस्तान गज़ल में अपने हिस्से की गज़ल रोशन करें। बहुत शुक्रिया जी आपका इतनी खूबसूरत महफ़िल में बुलाने के लिए। और इससे पहले जो डॉक्टर साहब ने इतना खूबसूरत कलाम सुनाया, उसके बाद एक कोशिश कर रही हूँ चंद एक मतला और चंद अशार पहले अर्ज़ करूँगी कि अपनी यादों को, मोहतरम साहब सदर की इजाज़त से, अपनी यादों को मेरे दिल में महकता देखो, अपनी यादों को मेरे दिल में महकता देखो, मेरी तन्हाई में झांको, मेरी दुनिया देखो। अपनी यादों को मेरे दिल में महकता देखो, मेरी तन्हाई में झांको, मेरी दुनिया देखो। और अपनी यादों से भी बेदखल किया उसने मुझे, अपनी यादों से भी बेदखल किया उसने मुझे, देखने वालों मेरा देश निकाला देखो। अपनी यादों से भी बेदखल किया उसने मुझे, देखने वालों मेरा देश निकाला देखो। और कागज़े सादा पे अश्कों की नमी फैली है, कागज़े सादा पे अश्कों की नमी फैली है, आखिरी खत में कुछ उसने नहीं लिखा देखो। कागज़े सादा पे अश्कों की नमी फैली है, आखिरी खत में कुछ उसने नहीं लिखा देखो। और कैसे कह दूं कि बिछड़ने का उसे रंज नहीं, कैसे कह दूं कि बिछड़ने का उसे रंज नहीं, उसकी पलकों पे जो रोशन है सितारा देखो। कैसे कह दूं कि बिछड़ने का उसे रंज नहीं, उसकी पलकों पे जो रोशन है सितारा देखो। और मेरे अशार में दिल कैसे धड़कता है मेरा, मेरे अशार में दिल कैसे धड़कता है मेरा, हो सके तो मेरे अल्फाज का चेहरा देखो। मेरे अशार में दिल कैसे धड़कता है मेरा, हो सके तो मेरे अल्फाज का चेहरा देखो। और मेरी तन्हाई में झांको, मेरी दुनिया देखो, अपनी यादों को मेरे दिल में महकता देखो। और एक गज़ल और पेश करती हूँ कि काश ऐसा भी मुझे प्यार का जादू आए, काश ऐसा भी मुझे प्यार का जादू आए, बंद जब आँख करूँ दिल में मेरे तू आए। काश ऐसा भी मुझे प्यार का जादू आए, बंद जब आँख करूँ दिल में मेरे तू आए। और लम्स रोशन मेरे माथे पे रहे तेरा सदा, लम्स रोशन मेरे माथे पे रहे तेरा सदा, मेरे हाथों से तेरे हाथों की खुशबू आए। लम्स रोशन मेरे माथे पे रहे तेरा सदा, और मेरे हाथों से तेरे हाथ की खुशबू आए। और ध्यान में मेरे दुखी दिल की तसल्ली के लिए, ध्यान में मेरे दुखी दिल की तसल्ली के लिए, तेरा चेहरा तेरी आंखें तेरे बाजू आए। ध्यान में मेरे दुखी दिल की तसल्ली के लिए, तेरा चेहरा तेरी आंखें तेरे बाजू आए। और तू जो मेरे दिल को तेरे प्यार के हम वज़न करे, जो मेरे दिल को तेरे प्यार के हम वज़न करे, कोई ऐसा भी ज़माने में तराजू आए। जो मेरे दिल को तेरे प्यार के हम वज़न करे, कोई ऐसा भी ज़माने में तराजू आए। और तितलियाँ प्यार की उड़ती रहीं दिन भर दिल में, तितलियाँ प्यार की उड़ती रहीं दिन भर दिल में, और शब को ख्वाबों में
तेरी याद के जुगनू आए। तितलियां प्यार की उड़ती रहीं दिन भर दिल में, और शब को ख्वाबों में तेरी याद के जुगनू आए। और अजब अंदाज से तकता था गिला करते हुए, अजब अंदाज से तकता था गिला करते हुए, उसके शिकवे में भी 100 प्यार के पहलू आए। अजब अंदाज से तकता था, अजब अंदाज से तकता था गिला करते हुए, उसके शिकवे में भी 100 प्यार के पहलू आए। और फौजिया कौन अचानक तुझे याद आया आज, फौजिया कौन अचानक तुझे याद आया आज, क्यों तेरी आंखों में बेसाख्ता आंसू आए, क्यों तेरी आंखों में बेसाख्ता आंसू आए। और काश ऐसा भी मुझे प्यार का जादू आए, बंद जब आंख करूं दिल में मेरे तू आए। और साहिब सदर की इजाज़त से ये आजकल जो हालिया वाक़यात हो रहे हैं उन पर चंद अशार पेश करना चाहूँगी। तो कि जो पासबान हैं सोते हैं शाहराहों पर, जो पासबान हैं सोते हैं शाहराहों पर, जभी तो हादसे होते हैं शाहराहों पर। जो पासबान हैं सोते हैं शाहराहों पर, जभी तो हादसे होते हैं शाहराहों पर। नगर में अहले हवस दन दनाते फिरते हैं, नगर में अहले हवस दन दनाते फिरते हैं। शरीफ शरीफ इज़्ज़तें खोते हैं शाहराहों पर, नगर में अहले हवस दन दनाते फिरते हैं। शरीफ इज़्ज़तें खोते हैं शाहराहों पर, और सफ़ेद चादरों को दागदार करते हैं, सफ़ेद चादरों को दागदार करते हैं। रिदाएं खून में डबोते हैं शाहराहों पर, और किसी गरीब का आंचल शरीफ की दस्तार, किसी गरीब का आंचल शरीफ की दस्तार, स्याहियों से भिगोते हैं शाहराहों पर। जो पासबान हैं सोते हैं शाहराहों पर, जभी तो हादसे होते हैं शाहराहों पर। ये थी मुसलमान डॉक्टर फौजिया सहर साहबा जो अपना कलाम आपकी समातों की नज़र फरमा रही थी। उन्हें बेकरारी का एक बहुत अच्छा शेर सुनाया है, मुझे एक शेर याद आ गया है। इस तरह शायद वो समझे दिल की बेचैनी को जान, इस तरह शायद वो समझे दिल की बेचैनी को जान, करके कागज़ पुरजे पुरजे ख़त में डाला इसलिए। मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी आपकी। अब मैं मेहमान ख़ुसूसी की तरफ आता हूँ जो गुजरांवाला से जिनका ताल्लुक़ है। मैं पहले भी कह चुका हूँ शेर कहने के हुनर से बखूबी वाकिफ़ हैं, बल्कि वो शेर को, सोच को, उसके डायमीटर को, ज़हनों से जो मौजूद एक तसव्वुर है उनको तब्दील करने का हुनर भी जानते हैं। मेरी मुराद है जनाब राहत सरहदी। साहिब सदर की इजाज़त। जहाँ पहुँच के फरिश्ता भी हाथ बांधता है, जहाँ पहुँच के फरिश्ता भी हाथ बांधता है, बशर वहाँ से हदे मुमकिनात बांधता है। जहाँ पहुँच के फरिश्ता भी हाथ बांधता है, बशर वहाँ से हदे मुमकिनात। ये सोच दुनिया से उम्मीद बांधने वाले, ये सोच दुनिया से उम्मीद बांधने वाले कि आग से भी कोई कागजात बांधता है। बढ़िया। ये सोच दुनिया से उम्मीद बांधने वाले कि आग से भी कोई कागजात बांधता है। मैं खाकसारो गुनाहगार किस शुमार में हूँ, मैं खाकसारो गुनाहगार किस शुमार में हूँ कि ये ज़माना तो नबियों पे बात बांधता है। मैं खाकसारो गुनाहगार किस शुमार में हूँ कि ये ज़माना तो नबियों पे बात बांधता है। असीर उसकी गिरागीर जुल्फ़े मस्त का हूँ,
اسیر اس کی گرا گیر زلف مست کا ہوں جو گرد پاس کف کائنات باندھتا ہے اسیر اس کی گرا گیر زلف مست کا ہوں جو گرد پاس کف کائنات باندھتا ہے وہ جس زبان سے کرتا ہے غیبتیں میری وہ جس زبان سے کرتا ہے غیبتیں میری اسی سے نیت صوم و صلات باندھتا ہے وہ جس جان بھائی وہ جس زبان سے کرتا ہے غیبتیں میری اسی سے نیت صوم و صلات باندھتا ہے کہا تھا قیدوں نے چوچک سے بارہا راحت کہا تھا قیدوں نے چوچک سے بارہا راحت کہ کون شیر کو بکری کے ساتھ باندھتا ہے کہا تھا قیدوں نے چوچک سے بارہا راحت کہ کون شیر کو بکری کے ساتھ باندھتا ہے جہاں پہنچ کے فرشتہ بھی ہاتھ باندھتا ہے بشر وہاں سے حد ممکنات باندھتا ہے ایک غزل کا مطلب جو ہے جان بھائی کی نظر کروں گا اتنی بھی تیری انجمن نارائی بہت ہے اتنی بھی تیری انجمن آرائی بہت ہے اس شہر میں رسوا میری تنہائی بہت ہے اتنی بھی تیری انجمن آرائی بہت ہے اس شہر میں رسوا میری تنہائی بہت ہے اب طالب سر ہے وہی دنیا کبھی جس نے اب طالب سر ہے وہی دنیا کبھی جس نے دستار عقیدت مجھے پہنائی بہت ہے اب طالب سر ہے وہی دنیا کبھی جس نے دستار عقیدت مجھے پہنائی بہت ہے گو دب نہ سکی اس نے تو ہر ممکنہ حد تک گو دب نہ سکی اس نے تو ہر ممکنہ حد تک آواز میری اینٹوں میں چنوائی بہت ہے گو دب نہ سکی اس نے تو ہر ممکنہ حد تک آواز میری اینٹوں میں چنوائی بہت ہے ایک گانٹھ سے بڑھ کر نہیں جس میں یہ خدائی ایک گانٹھ سے بڑھ کر نہیں جس میں یہ خدائی الجھی ہوئی میری شب تنہائی بہت ہے ایک گانٹھ سے بڑھ کر نہیں جس میں یہ خدائی الجھی ہوئی میری شب تنہائی بہت ہے ملتا ہے خدا جانے کسے دید کا موقع ملتا ہے خدا جانے کسے دید کا موقع اجلت میں تو ہر ایک تماشائی بہت ہے ملتا ہے خدا جانے کسے دید کا موقع اجلت میں تو ہر ایک تماشائی بہت ہے لازم ہے مگر اندھوں کی تصدیق بھی راحت لازم ہے مگر اندھوں کی تصدیق بھی راحت مانا کہ تیری بحروں میں شنوائی بہت ہے لازم ہے مگر اندھوں کی تصدیق بھی راحت مانا کہ تیری بحروں میں شنوائی بہت ہے اتنی بھی تیری انجمن آرائی بہت ہے اس شہر میں رسوا میری تنہائی بہت بہت ابھی آپ کے سامنے راحت سرحدی صاحب اپنا کلام پیش فرما رہے تھے یقیناً جو میں نے شروع میں کہا تھا وہ ٹھیک کہا تھا کہ راحت سرحدی کا اپنا انداز ہے بات کرنے کا شعر کہنے کا جس میں کوئی بھی رکاوٹ والی بات نہیں ہے تو اب میں صاحب صدر کی طرف آتا ہوں ان کے بارے میں کیا کہوں کہ آپ اپنا تعارف ہوا بہار کی ہے
जनाब इरफान जमील साहब। लफ्ज़ खत्म नहीं हुआ, टाइम खत्म हो गया। इस अंजुमन आराई में मैं तकरीम का सजावार तो नहीं था कि मुझसे पहले शकील बदायूनी की बजाय जिगर मुरादाबादी पढ़ गए और कबूल कीजिए जो कुछ है। गैब से मिल गई अरे साहब, गैब से मिल गई अरे साहब, हम कहाँ के वली अरे साहब। गैब से मिल गई अरे साहब, हम कहाँ के वली अरे साहब। कौन है जान दुश्मने जान, कौन है जान दुश्मने जान। हाँ यही दोस्ती अरे साहब, हाँ यही दोस्ती अरे साहब। कौन है जान दुश्मने जान, हाँ यही दोस्ती अरे साहब। तजर्बा ही सही किए जाओ, तजर्बा ही सही किए जाओ। कौन सी जिंदगी अरे साहब। तजर्बा ही सही, तजर्बा ही सही किए जाओ। कौन सी दोस्ती अरे सॉरी तजर्बा ही सही किए जाओ। कौन सी जिंदगी अरे साहब। जुल्मतें जुल्मतें अरे तौबा, जुल्मतें जुल्मतें अरे तौबा। रोशनी रोशनी अरे साहब, जुल्मतें जुल्मतें अरे तौबा। रोशनी रोशनी अरे साहब। कौन इंसानियत का पूछो हो, कौन इंसानियत का पूछो हो। मर गई अरे साहब। कौन इंसानियत का पूछो हो। मर गई अरे साहब। गैब से मिल गई अरे साहब, हम कहाँ के वली अरे साहब। धनक पर घर बनाने हैं, धनक पर घर बनाने हैं, वहाँ गाजी बसाने हैं। धनक पर घर बनाने हैं, वहाँ गाजी बसाने हैं। यही है चांद का मसरफ, यही है चांद का मसरफ। कहा ना बम छुपाने हैं, यही है चांद का मसरफ। कहा ना बम छुपाने हैं। ये सैयारे हमें दे दो, ये सैयारे हमें दे दो। ये सैयारे हमें दे दो, हमें बारूद उगाने हैं। ये सैयारे हमें दे दो, हमें बारूद उगाने हैं। ये मंजर वादियाँ जंगल, ये मंजर वादियाँ जंगल, ये दुश्मन के ठिकाने हैं। ये मंजर वादियाँ जंगल, ये दुश्मन के ठिकाने हैं। खलाएं दस्तरस में हैं, खलाएं दस्तरस में हैं। तसर्रुफ में ज़माने हैं और हर एक सरहद की उस जानिब, हर एक सरहद की उस जानिब हमारे आशियाने हैं। और यहाँ दोनों तरफ हम हैं, यहाँ दोनों तरफ हम हैं। ये नेज़े खुद पे ताने हैं। यहाँ दोनों तरफ हम हैं, ये नेज़े खुद पे ताने हैं। और धुने हैं मुख्तलिफ लेकिन
धुनें हैं मुख्तलिफ लेकिन सभी अपने तराने हैं। धुनें हैं मुख्तलिफ लेकिन सभी अपने तराने हैं। और जहाँ सरसों नहीं जमती वहाँ सिक्के जमाने हैं। जहाँ सरसों नहीं जमती वहाँ सिक्के जमाने हैं। और इन्हीं गमलों में आइंदा, इन्हीं गमलों में आइंदा नए पौधे उगाने हैं। इन्हीं गमलों में आइंदा नए पौधे उगाने हैं। सारी गज़ल इसी उसमें थी। धनक पर घर बनाने हैं, वहाँ गाजी बसाने हैं। बहुत शुक्रिया। जहाँ सरसों नहीं जमती वहाँ सिक्के जमाने हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जनाब सदर मोहतरम इरफान जमील साहब से आपने उनका कलाम सुना। इतना खूबसूरत कलाम, आपकी समाअतों की नज़र किया। इसके साथ ही आज का तुलुए सुखन मुशायरा इस्लामाबाद सेंटर से अपने इख्तिताम को बगलगीर होता है। इंशाअल्लाह अगले मुशायरे तक के लिए, अगले मुशायरे में दोबारा हाज़िर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त। आखिर में एक शेर। गफलत की नींद सोए हैं मेरे वतन के लोग। गफलत की नींद सोए हैं मेरे वतन के लोग। यारा बिने जगह किसी आफत से पेशतर। शुक्रिया।